वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का नाम लेकर हम अपनी गुफ्तगू को शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि व मन इस्तन्ना बिसुन्नतिहि इला यौमिद्दीन। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम व मिनल लज़ीना आमनू व अमिलु स्वालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। आमीन या रब्बल आलमीन। थुम्मा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सब्बितना इंदल मौति बिला हमें मौत पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर साबित कदम रखिए। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरत अज़्ज़लज़ला और सूरत अज़्ज़लज़ला में हम अल्हम्दुलिल्लाह सो फार काफ़ी टॉपिक्स को कवर करते हुए यहाँ तक आए हैं, और उन टॉपिक्स को कवर करने के बाद हमने अल्हम्दुलिल्लाह जिस जगह पर आयत नंबर 7 में अपनी पिछली क्लास को ब्रेक किया था, या जहाँ हमने क्लास को छोड़ा था, मैं उसी जगह पर अपनी क्लास को इंशाअल्लाह शुरू करने की तरफ आगे बढ़ रही हूँ। हम टॉपिक कर रहे थे अत-तफ़कीरुल आफ़िया, यानी एक ऐसी सोच बना लेना जिसके अंदर आफ़ियत एम्बेडेड हो, और ये कॉन्सेप्ट हमने उठाया था इन डेप्थ स्टडी करते हुए सूरत अज़्ज़लज़ला की आयत नंबर 7 से। फ़मन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन ख़ैरन यरा, जो ज़र्रे के बराबर भी नेकी करेगा कोई खैर करेगा वो उसको देख लेगा। और खैर को देख लेना हम इस पर्सपेक्टिव में, खैर नेकी होती है इस ख्याल के साथ, खैर किस तरह से हमारी ज़िंदगी में दुनिया और आखिरत में बेहतरी ला सकती है, कामयाबी दे सकती है, इस अप्रोच के साथ हम इस टॉपिक को लेकर चल रहे हैं। जिस जगह पर लास्ट क्लास में हमारा इंटरनेट कनेक्शन डिस्टर्ब हुआ था, वहाँ मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपके सामने एक हदीस बयान कर रही थी, और हदीस कुछ ऐसी थी कि जिसमें आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक माइंडसेट और अप्रोच नज़र आ रही थी कि बिला वजह इंसान अपने आप को मुश्किल में ना डाले, यानी इस्लाम हो या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हो, हमारा एक मिजाज ये सोर्सेज बनाना चाहते हैं, और वो मिजाज जो हमारा इन दो सोर्सेज कुरान और सुन्नत से बनता है, वो मिजाज बनता है आफियत तलब करने वाला, खैर तलब करने वाला, खुद को अल्लाह के साथ इस तरह से दुआओं में अटैच रखने वाला कि जिसमें आप अल्लाह से मुस्तकिल अपने लिए गुडनेस मांगते रहें, वेलनेस मांगते रहें। इसलिए कि इस्लाम में पसंदीदा नहीं है कि बिला वजह इंसान अपना हाथ मुश्किल में डाले। इस्लाम में पसंदीदा नहीं है कि आप झगड़े की इब्तिदा करें। इस्लाम में पसंदीदा नहीं है कि आप ऐसे स्पोर्ट्स खेलें जिसकी वजह से आपकी जान जाने का खदशा हो, हाथ पांव टूटने का खदशा हो, जिससे आपको लग रहा हो कि तब आपकी तबीयत के अंदर एक खामखा में परेशानी आ जाएगी। जब आप इस एंगल से इन चीज़ों को समझते हैं तो आपको पता चलता है कि इस्लाम एक आपका मिजाज बनाता है, और वो मिजाज है खैरियत वाला मिजाज, आफियत वाला मिजाज, अपने ज़हन को, अपने जिस्म को, अपने जज्बात को अपनी हद तक बेहतरीन तरीके से हिफाजत करने वाला मिजाज। तो जब आप इस अप्रोच के साथ इस्लाम को देखती हैं तो आपको फिर बहुत सी चीज़ें समझ आने लग जाती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया, जिसका मफहूम आता है, 3 शख्स हैं जिनकी दुआ अल्लाह ताला कबूल नहीं करते, और उसमें से एक वो है जो वीराने मकान में जाकर ठहर जाता है, यानी खुद वल्नरेबल स्टेट में जाकर रात गुजारता है। दूसरा वो है जो सड़क के बीच में आकर बैठ जाता है, यानी एक ख़ास एक ऐसी जगह जहाँ पर चोर डाकू प्रोमिनेंट हों, जहाँ ट्रैफिक का शोर या ट्रैफिक का आना और हिट करना बहुत प्रोमिनेंट हो,
اور جب آپ اس کیپیسٹی میں ہوں تو اللہ کے رسول نے کہا ایک شخص جو ویرانے مکان میں اترتا ہے، ایک شخص جو سرے راہ آ کے بیٹھ جاتا ہے، اور تیسرا وہ جس نے خود اپنا جانور چھوڑ دیا اور اب اللہ سے دعا کر رہا ہے کہ اللہ میرے جانور کو کوئی دور نہ جانے دے۔ اگر آپ صرف اس حدیث پر غور کریں، ظاہر ہے میں صرف اس ایک حدیث پر نہیں فوکس کراؤں گی، میں تو آپ کے سامنے ایک ہولسٹک اپروچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تفکیر العافیہ میں رکھنا چاہ رہی ہوں۔ اس ایک حدیث سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ اپنے آپ کو کویسچنیبل انوائرمنٹ کے اندر نہیں لے کر جاتے، اپنے آپ کو پرابلمٹک سراؤنڈنگ میں نہیں ڈالتے، اپنے آپ کو جان بوجھ کر امتحان میں نہیں ڈالتے۔ یہ بالکل ایسے ہے کہ جیسے ایک بہت پریکٹیکل اگزامپل دے رہی ہوں، جیسے ہم اپنے بچوں کو مجبوری میں ہی صحیح، یقیناً ہماری مجبوریاں ہیں اور کئی مجبوریاں ہیں، انہی مجبوری میں سے ایک مجبوری ہے، ہم مجبوری میں اپنے بچوں کو کو ایجوکیشن میں ڈال دیتے ہیں، یا ایسے اسکولس میں ڈال دیتے ہیں کہ جہاں ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ان کی خواہشات سر چڑھ کر بولیں گی، اور ہم ماں باپ اپنے آپ کو کافی حد تک مجبور سمجھتے ہیں اور ان اسکولس کا ان کو حصہ بنا دیتے ہیں۔ پھر جب اپوزٹ جینڈر کانسٹنٹ انٹریکشن کی وجہ سے پرابلمس سر اٹھانے لگتے ہیں، تو پھر اس وقت ہمیں ہوتا ہے کہ یا اللہ یہ کیا مشکل ہے، یہ کیا مسئلہ ہے، یہ کون سے پرابلمس ہیں۔ تو اگر آپ صرف اس ایک حدیث کو سوچیں تو اس کو صرف اور صرف لفظاً نہیں لیں کہ ویرانے میں جا کر سٹے نہ کیا جائے، یا سڑک کے بیچ میں نہ بیٹھا جائے، یا اپنا جانور چھوڑ دینے کے بعد اللہ سے دعا نہ کی جائے کہ اللہ تعالیٰ اس کو روک لے۔ اس کے ساتھ ساتھ اٹس اے کمپلیٹ اپروچ۔ کس نے کہا تھا آپ کو کہ آپ کسی ایسی جگہ اسکائی ڈائیونگ کریں، یا کسی آپ ایسی جگہ سے جو ہے پیراگلائڈنگ کریں جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں سیفٹی نہیں ہوگی، یا آپ کو معلوم ہے پیراگلائڈنگ کرتے ہوئے کہ آپ کا اپنا ویٹ بہت زیادہ ہے، اینڈ وین یو ول لینڈ آن یور فیٹ، سو ڈیفینیٹلی کسی ایسے اینگل سے آپ کا اپنا ویٹ آپ کے اوپر آ سکتا ہے کہ مے بی آپ کا پاؤں فریکچر ہو جائے، مے بی آپ کا اینکل فریکچر ہو جائے، مے بی آپ کا نی ڈیمیج ہو جائے، مے بی آپ کی لیگ فریکچر ہو جائے، مے بی آپ کا ساکٹ بال جو ہے تھائی کا وہ ڈسٹرب ہو جائے۔ تو یہ والے سارے کھیل، شوق، ڈیزائرز، انداز، زندگی کے مختلف اطوار اسلام میں پسندیدہ نہیں ہیں کہ آپ اپنے آپ کو خود ولنریبل پوزیشن میں لے آئیں، مشکل پوزیشن میں لے آئیں کہ پھر بعد میں آپ کو مشکل اٹھانی پڑے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسلام آپ کا مزاج بناتا ہے اٹس بیٹر ٹو بی سیف دین سوری، یہ والا مزاج بناتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ نے کئی مرتبہ احادیث پڑھے کہ جس میں آپ کو میں نے بتایا تھا کہ آپ کی تاکید آتی ہے کہ جب مغرب کی اذان ہو تو آپ اپنے بچوں کو اندر لے آئیں، دروازے بند کر دیں۔ اس ٹائم کے اوپر آتا ہے کہ جی آپ بسم اللہ پڑھ کے دروازے بند کر دیں۔ رات میں جب آپ سونے لگیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں بسم اللہ پڑھ کر دروازہ بند کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ رات کے ٹائم پر اپنی مشکیزہ یعنی جو بھی آپ کا واٹر ویسل ہے اس کو کور کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آتا ہے کھانے کا کوئی برتن کھلا ہوا مت چھوڑیں، اس کو کور کر دیں۔ What is the حکمہ behind it؟ The simple is that مغرب کا وقت ہو تو شیطان منتشر ہوتے ہیں، بیکاز دیکھیں دو ایلیمنٹس اس دنیا میں ساتھ ساتھ ہیں، دو اینٹیٹیز ساتھ ساتھ سروائیو کر رہی ہیں، دو پاپولیشنز اس دنیا کو آکیوپائی کیے ہوئے ہیں، انسان اور جن۔ انسانوں کا دن ذریعہ معاش، انسانوں کی ایکٹیویٹیز سن لائٹ ہے، شیاطین کی ایکٹیویٹیز اندھیرا ہے۔ تو جب مغرب کا وقت ہوتا ہے وہ وقت وہ ہوتا ہے جس میں آپ دیکھیں پرندے اپنے گھونسلوں میں واپس جا رہے ہوتے ہیں، انسان 9 to 5 جاب کر کے واپس جا رہے ہوتے ہیں۔ ایک روٹین ہے نا، انسان کو ہمیشہ سے اللہ تعالیٰ نے ایک نظام زندگی دیا ہے، جس نظام زندگی میں لوگ اس ٹائم پر جب دن ڈھل رہا ہوتا ہے تو اپنے گھروں کو لوٹ رہے ہوتے ہیں۔ اور انسانیت کا مزاج یہ ہے، بہت سی مخلوقات کا مزاج یہ ہے، ایز کمپیئر ٹو انسان اینڈ ریسٹ آف دا مخلوقات، شیاطین کا یہ سٹارٹنگ ٹائم ہوتا ہے، شیاطین اس وقت منتشر ہوتے ہیں۔ تو آپ حکمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں جس نے آپ کو عافیت سکھائی ہے، یہ نہیں کہ اب بچے غصہ کریں کیا ہے میں کیوں مغرب کے ٹائم پر واپس آؤں، کیا ہے آپ اتنی جلدی کیوں بلا لیتی ہیں، ابھی تو دن شروع ہوا تھا، ابھی تو ایکٹیویٹیز شروع ہوئی تھیں، ابھی تو کھانا بھی نہیں شروع ہوا تھا۔ اس طرح کی کئی جسٹیفیکیشنز ہمیں ہمارے بچے دے رہے ہوتے ہیں۔ تو اصل طریقہ کیا ہے کہ آپ ان کو کانسیپٹ دے دیں، خاص طور پہ چھوٹے بچے جو باہر کھلے میں کھیل رہے ہیں، اوپن میں کھیل رہے ہیں، آپ ان سے کہیں بیٹا ابھی اندر آ جاؤ، جب مغرب کا ٹائم گزر جائے گا، وہ ٹوائلائٹ ٹائم گزر جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں پورا مفہوم یہی آتا ہے، اٹس ناٹ جسٹ کہ
मगरिब के टाइम उनको अंदर बंद कर लो और फिर बंद ही रहने दो, नहीं, आपने कहा जब शाम होने लग जाए, जब सनसेट हो रहा हो, जब तारीकी की इब्तदा हो जाए तो दरवाजे बंद कर लो, बच्चों को अंदर ले आओ, और जब एक घड़ी गुजर जाए, यानी कि जब ट्वाइलाइट का टाइम चला जाए, तो फिर उन्हें जाने दो। इफ दे वांट टू प्ले आउटसाइड, गर्मी है, आपको जैसे पता है बहुत से शहरों के अंदर बहुत गर्मी है, हर वक्त अंदर एसी नहीं चल रहे होते हैं, कूलर नहीं चल रहे होते, तो आप उनको खुले मैदान में, सहन में, बाग में, जो भी आपका कोर्ट यार्ड बना हुआ है वहाँ आप उनको जाने दें। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आफियत का एक एंगल कि जब रात होने लग जाए तो फिर क्या करो, अगेन बिस्मिल्लाह पढ़कर दरवाजा बंद कर लो। ये छोटी छोटी चीजें, इट्स नॉट जस्ट कि बस मैंने तो नमाज पढ़ ली तो अब मैं तो अल्लाह तवक्कुल हूँ, तो पूरा गेट खुला हुआ है, लाउंज का पूरा डोर खुला हुआ है, खिड़कियां दरवाजे खुले हुए हैं, और चोर आए, डाकू आए, और आप कहती हैं मैं तो इतनी बड़ी मोमिना हूँ कि मेरा ईमान है कि मैंने अपनी दुआ पढ़कर अल्लाह के हवाले अपनी चीजें कर दी हैं, अब मुझे कुछ नहीं आता। ईमान असबाब को इख्तियार करने का भी हिस्सा है। ये दुनिया असबाब की दुनिया है, और इस दुनिया के अंदर हमें असबाब इख्तियार करने होते हैं। आप सड़क के बीच में जाके नहीं बैठ सकती, दैट्स व्हाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड कि अल्लाह ऐसे लोगों की दुआ नहीं कबूल करता। आप कहें मैं हाईवे मोटरवे के दरमियान में आके बैठ जाऊं, मुझे कोई कार हिट ना करे, व्हाट अ रिडिकुलस अप्रोच। आप कहें कि कोई बात नहीं, अगर हम लड़कियां जा रहे हैं तो हम कहीं भी नॉर्दर्न एरियाज में कैंपिंग कर लेंगे, कोई हमें कुछ नहीं कहेगा, हम दुआ पढ़ लेंगे अम्मा, और हम अपना कैंप लगाएंगे, स्लीपिंग बैग पहनेंगे, उसमें अपने आप को डालेंगे और सो जाएंगे अम्मा, एंड इट विल बी सेफ अब्बा। इट्स लाइक बिल्कुल सेम थिंग जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है कि पहले अपने आप को असबाब के साथ प्रोटेक्ट करो, दुआ पढ़ के फिर अपने आप को अल्लाह के हवाले करो। असबाब इख्तियार करने के बावजूद, अक्ल का इस्तेमाल करने के बावजूद, इफ समथिंग बैड विल हैपन इन योर लाइफ देन इट फॉल्स इन योर तकदीर। फिर वो आपकी गलती नहीं है, फिर वो आपके ऊपर एक आजमाइश आई है, जो आजमाइश आपके गुनाहों को झाड़ने के लिए आई है। बट मैं बच्ची होते हुए समझे मैं बेटी हूँ और मैं अपनी अम्मा से जिद करती हूँ, अम्मा प्लीज समर ब्रेक आ रही है, लेट मी गो विद माय फ्रेंड्स एंड आई जस्ट वांट टू गो विद द गर्ल्स पार्टी थिंग, या हम सिर्फ स्कूल के क्लास फेलोज हैं, यूनिवर्सिटीज के क्लास फेलोज हैं, पूरा ग्रुप जा रहा है, इट्स वेरी सेफ, लेट मी गो। और बच्चे आजकल करते हैं, और बेटियां खासतौर पे कहती हैं भाई जा सकता है तो मैं क्यों नहीं जा सकती, और हम वल्नरेबिलिटी का एंगल अपने सामने नहीं लेकर आते हैं। आप रसूलुल्लाह की हदीस पढ़ें तो इसमें आपको आज की प्रॉब्लम का सवाल का जवाब मिल रहा है। अगर मेरी बेटी मुझसे ये कह रही है कि अम्मा मैं जाना चाह रही हूँ गर्ल्स ग्रुप के अंदर या अपनी यूनिवर्सिटी के ग्रुप के अंदर, एंड आई नो दिस इज अ वेरी सेफ एनवायरनमेंट, बट आप रात में कहाँ रहोगे बेटे, अरे कोई बात नहीं अम्मा, हम कैंप्स लेके जा रहे हैं अपने, जहाँ मौका मिलेगा ट्रैकिंग करते हुए हम वहीं रास्ते में अपना कैंप लगाएंगे, स्लीपिंग बैग के अंदर सो जाएंगे, वहीं हमारे पास हमारे जो हैं वो टॉर्च होंगे, इमरजेंसी लाइट्स होंगे, एंड वी विल बी सेफ। दैट्स सेम थिंग कि अगर कोई मिसहैप खुदा ना खास्ता किसी के साथ हो जाता है और आप कहती हैं कि मैं तो दुआ पढ़कर सो गई थी अम्मा, फिर ये क्यों हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं, अल्लाह 3 लोगों की दुआ नहीं कबूल करता। किसने आपको कहा था आप पहाड़ से कूदें, किसने आपको कहा था कि आप 15th फ्लोर से छलांग लगाएं by saying बिस्मिल्लाह and you were assuming that you will land safely on the floor just because आपने बिस्मिल्लाह पढ़ी है? No. Islam is a very logical religion. Islam talk with wisdom. Islam defines the rulings with wisdom. Islam expect मोमिन believer to stay on wisdom. तो इसका मतलब क्या है, दुआ तभी कबूल होगी जब आपने सेंसिबल असबाब इख्तियार किए। फर्ज करें मैं आपको कहने को जोक है, बट इस पूरी डिस्कशन का समराइज्ड फॉर्म, एक आदमी था, वो एक दिन एक जगह बैठ के कुछ लोगों में बातें कर रहा था तो उसने गुफ्तगू के दौरान में कहा उन सारे अपने दोस्तों से, मैं 20 साल से दुआ कर रहा हूँ, अल्लाह मुझे औलाद दे दे, अल्लाह मुझे औलाद दे दे, अल्लाह मुझे औलाद दे दे, बट अल्लाह मुझे औलाद नहीं दे रहा। तो उन्हीं में से एक बुजुर्ग ने पूछा, बेटा 20 साल से दुआ कर रहे हो? कहते जी। तो बुजुर्ग ने पूछा, हाँ दुआ तो अच्छी कर रहे हो, बट शादी की, निकाह किया? तो कहता नहीं, शादी निकाह तो मैंने किया ही नहीं, मैंने तो किसी औरत को कभी देखा भी नहीं इस तरह से, मैं तो बस दुआ कर रहा हूँ। तो इट्स अ जोक। आपको असबाब इख्तियार करने हैं, आपको औलाद चाहिए, आप अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं तो फिर सेंसिबल वे में निकाह करें।
تاکہ آپ کو اللہ تعالیٰ ایک نیک اور صالح اولاد دے. اسی طرح سے اسباب اختیار کیے جاتے ہیں بیکاز یہ اسباب کی دنیا ہے. اپنی طرف سے بیسٹ ایفرٹ کی جاتی ہے, اپنی طرف سے بیسٹ کوشش کرنے کے بعد اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا جاتا ہے. دس از دا مزاج آف عافیت جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. جب شیاطین بکھرتے ہیں, اس بکھرنے کے ٹائم پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دروازے بند کر لو, بچے باہر کھیل رہے ہیں تو ان کو اندر بلا لو. جب رات کا ٹائم ہوتا ہے, جب انسان سو جاتے ہیں, تو پھر شیاطین منتشر ہوتے ہیں دوبارہ سے, تو اس وقت بھی چراغ بجھا دو, کہیں چوہا لے کر کچھ بھاگ نہ جائے. اب دیکھیں نا, آج کل کے دور میں ٹھیک ہے چوہے نہیں ہوتے ہیں, مائس نہیں ہے, بٹ the problem is کبھی بھی آپ کینڈل آن کر کے نہ سوئیں, بیکاز کینڈل بھی جلتے جلتے وہ آپ کے گلاس کے اندر باٹم تک اگر آگے خدا نہ خواستہ وہ پھٹ سکتی ہے. اور چنگاری بھڑکنے کے لیے تو ایک چھوٹی سی آگ لگانے کے لیے ایک چھوٹی سی چنگاری کافی ہوتی ہے. ایک دفعہ حدیث میں آتا ہے, ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ مدینہ میں ایک مرتبہ ایک گھر کو آگ لگ گئی, یعنی مکان رات میں جل گیا. جب صبح میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا تو آپ نے فرمایا, مفہوم آتا ہے, آگ تمہاری دشمن ہے, جب سویا کرو تو بجھا دیا کرو, یعنی بی کیئرفل اباؤٹ اٹ, کینڈلز بجھا دیا کریں, بلا وجہ کوئی اوون نہ جل رہا ہو, چولہا نہ جل رہا ہو, یہ سب چیزیں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آتا ہے جس کا مفہوم ہے, جو شخص ایسی چھت پر رات گزارے جس پر کوئی روک نہیں ہے, یعنی گرل نہیں لگی ہوئی, سیمنٹڈ جالی نہیں ہے, دیوار نہیں ہے, بنی نہیں بنی ہوئی, منڈیر نہیں بنی ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو شخص ایسی چھت پر رات گزارے جس پر کوئی روک نہیں ہے تو پھر اللہ اس کے ذمہ سے بری. یعنی کہ آپ نے خود اپنے آپ کو ایسی جگہ کیوں لٹایا کہ آپ رات میں سوتے میں کروٹ لیتے اور سیدھا نیچے آتے, زمین پہ گرتے آ کے. تو اگر رات میں کوئی چھت سے گرے گا, ایسی چھت سے جہاں وہ سویا اور سائڈ پہ کوئی رکاوٹ نہیں تھی, تو وہ اپنی اس حرکت کا خود ذمہ دار ہوگا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے چند احادیث آپ کے سامنے رکھی ہیں, اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عافیت کا پہلو, جس کو آپ کہتی ہیں نا اسپینڈنگ لائف آن دا آئیڈیا آف ویلنس. آپ جان بوجھ کر اپنے آپ کو مشکل میں نہیں ڈالتے, سینسیبل ڈیسیشنز لیتے ہیں, اور آپ کیجولی ہر بات نہیں کر رہے ہوتے, آپ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بھی بہت کیئرفل ہو جاتے ہیں. یعنی آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ عافیت کو اہمیت دیا کرتے تھے, اور نہ صرف اپنے لیے عافیت پسند کرتے تھے بلکہ ہر کسی کو تکلیف سے, مشکل سے محفوظ رکھنے کے لیے فکر مند رہتے تھے. دوسروں کے لیے بھی فکر مند ہوتے تھے, دوسروں کی بھی عافیت چاہتے تھے. یہ نہیں کہ دوسرے کو مشکل میں ڈال دیا تاکہ بڑا مزہ آ رہا ہے کہ ہم تو سکون سے آ گئے, ان کو ہم نے لمبا راستہ بتا دیا, وہ تو ابھی بھی گھوم رہے ہوں گے. یہ مزاج نہیں تھا رسول اللہ کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عافیت پسند تھے, دوسروں کے لیے عافیت پسند کرتے تھے, اور مستقبل میں عافیت چاہتے تھے. تو اپنی زندگی میں فیصلے بھی ایسے کیا کرتے تھے جس کے اندر عافیت اندیشی ہوتی تھی, جس کے اندر وہ اپنی پلاننگ ایسے کرتے تھے کہ جس میں خیر ہو. ایون ناٹ جسٹ ان ریگولر لائف, if you will consider رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایٹیٹیوڈ among the battles, غزوات کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک طرف نہایت بہادر تھے, نہایت کریجیس تھے, اور انتہائی کریجیس ہونے کے باوجود کیا مزاج تھا آپ کا. اگر میں ریلیٹ کروں اسی ٹاپک سے شخصیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو جہاں آپ ایک طرف اتنے بہادر تھے, وہاں آپ کی میکسیمم کوشش ہوتی تھی کہ جنگ میں نقصان کم سے کم, جانی ہو, مالی ہو, آپ انوائرمنٹل ٹائپ لے لیں یا آپ کسی سٹی ایریا وائز لے لیں, ہر اینگل سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوشش ہوتی تھی جنگ میں نقصان کم سے کم ہو. آپ کی جو جنگ میں گائیڈنس ہوتی تھی, جو آپ کی طرف سے مینیفیسٹو آتا تھا, اس مواقع کے اوپر کیا کیا کچھ کرنا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عافیت اندیشی, فار سائٹڈنس, ایک ویلنس تھنکنگ کا اینگل جس کو آپ تفکیر العافیہ کہتی ہیں, وہ واضح نظر آتا تھا. جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے, تم دشمنوں سے مقابلے کی تمنا نہ کرو. دیکھیں
हम मुसलमानों ने ना सोचना छोड़ दिया है। आप कहें नहीं मैं तो बहुत सोचती हूँ। आप शायद उसके लिए सोचती हैं जहाँ आपको नहीं सोचना चाहिए। जब भी आप सोच-सोच कर एंग्ज़ायटी का शिकार हो जाती हैं। आप सोचती हैं फलाँ ने मुझे टेढ़ी नज़रों से देखा था तो क्यों देखा था? क्या मैंने ये कहा था तो उनको बुरा लगा था? क्या मेरे फलाँ ससुराली रिश्तेदार ने उनको शायद मेरी शिकायत की थी तो इसलिए उन्होंने मुझे ऐसे देखा था? अच्छा वो अगर मुझे ऐसे देख रही थी तो इसका मतलब है उनके दिल में मेरे लिए मोहब्बत नहीं है? आप सोच रही हैं और सोच रही हैं और सोच रही हैं। ये वाली सोच की मैं बात नहीं कर रही हूँ। ये तो सिर्फ़ आपको परेशान करेगी। मुसलमान असल सोच से महरूम हो रहे हैं। कुरान और हदीस को इतना सतही तौर पर लेते हैं हम कि हम खूबसूरती तक उतर ही नहीं पाते। खूबसूरती वो होती है जो लॉन्ग लास्टिंग होती है। जभी तो चेहरे की खूबसूरती कोई चीज़ नहीं है। आज है, कल नहीं होगी। पर दिल की खूबसूरती it will have some permanence if it will be genuine. दिल की खूबसूरती कभी खत्म नहीं होती। जभी तो असल मोहब्बत करने वाले एक दूसरे की ज़ाहिरी खूबसूरती, फिज़िकल ब्यूटी से मोहब्बत नहीं करते। एक दूसरे की शख्सियत से, एक दूसरे की रूह से, एक दूसरे के जज़्बात से, एक दूसरे की क़ल्बी कैफ़ियत से मोहब्बत करते हैं। आपका जिस्म बदल जाता है। आपके जिस्म के खदोखाल बदल जाते हैं। आपकी कैफ़ियत फ़िज़िकल स्टेट में बदल जाती है। बट आपका दिल मोहब्बत वाला है तो मोहब्बत वाला रहता है। इसी तरह से कुरान और हदीस के इल्म को गहराई में समझा करें। बस ये कहना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो दुश्मन का मुकाबला करते थे, डरते नहीं थे, बहुत बहादुर थे और बहुत करेजियस थे और हमारी तरह के बुज़दिल नहीं थे कि वो जंग से डरें। अब आप ज़रा समझें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है, तुम दुश्मन से मुकाबले की तमन्ना ना करो। मतलब मोमिन आफ़ियत पसंद होता है, जंगजू नहीं होता है। इंतज़ार में नहीं बैठा होता, तलवार पकड़ के, कि बस मेरे हाथ में बंदूक और क्लैशनकोफ और मशीन गन और एटम बम और बस मैंने तो दुश्मन को मारना है, गिराना है, ख़त्म करना है, तबाह करना है। ये मिज़ाज नहीं है मोमिन का। दुश्मन से मुकाबले की तमन्ना ना करो। आपने फरमाया अल्लाह से आफ़ियत तलब करो और जब दुश्मन से मुकाबला हो जाए तो अल्लाह को याद करो, साबित कदम रहो। सी द बैलेंस। झगड़े की इब्तिदा नहीं करता मुसलमान। मोमिन झगड़े की इब्तिदा नहीं करता। मुसलमान जब किसी नई जगह पर इस्लाम की दावत लेके जाते थे, बहुत मोहब्बत से नसीहत किया करते थे। अगर उस कौम के लोग वो पैगाम सुनकर मुसलमानों पर हमला करने की तैयारी शुरू कर दिया करते थे, तब मुसलमान हथियार उठाया करते थे मुकाबला करने के लिए। मुसलमान इनिशिएटिव नहीं लेते थे, इसलिए कि मोमिन आफियत पसंद होता है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की टीचिंग क्या बता रही है? मुसलमानों को जंग, दुश्मन से जंग या किसी भी आजमाइश की तमन्ना नहीं करनी चाहिए। हाँ, दुश्मन आपके लिए प्लॉट करने लग जाए, आप पर जंग मुसल्लत कर दे, तो अब मुसलमानों पर लाजिम है बहादुरी के साथ अल्लाह से मदद मांगते हुए, साबित करने का मुजाहिरा करते हुए, बुज़दिली दिखाए बगैर डट कर मुकाबला करें। दैट्स द बैलेंस एंड दैट्स द ब्यूटी। अब मेरा मुकाबला करना एज अ बिलीवर दुश्मन के साथ अब भी मेरी आफियत पसंदी होगी। क्यों? बिकॉज मैंने तो अपने डिफेंस में हाथ उठाया है। मैंने थोड़ी इनिशिएटिव लिया मारने के लिए। ये है इस्लाम, ये है रसूलुल्लाह की तालीमात। आप वो वाक़या जानती हैं, आप सबने सुना होगा, पढ़ा होगा। एक जंग के मौके पर, लड़ाई के दौरान, मैं इस वक़्त सहाबा का नाम नहीं ले रही, एक शख्स ने कलमा पढ़ा और दूसरे सहाबी ने सिर्फ़ इस रीज़न पर कलमा पढ़ने के बावजूद उनको कत्ल कर दिया कि शायद ये कलमा इस शख्स ने मेरे तलवार के उठने के डर की वजह से पढ़ा। जब यही वाली खबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची, आपने फरमाया हल्ला शक़क़त अन क़ल्बी, क्या तूने इसका दिल चीर कर देखा था?
یعنی آپ کو پسند نہیں آیا، سخت ناپسندیدگی کا اظہار کیا آپ نے کہ ایک شخص نے کلمہ پڑھا اور تم نے گردن اڑا دی. ہل شققت عن قلبی، کہ تم نے اس کا دل چیر کر دیکھا تھا. ہم کہتے ہیں مجھے پتا ہے اس کے دل میں کیا ہے، میں جانتی ہوں اوپر اوپر سے کہہ رہی ہیں، مجھے پتا ہے ان کے دل میں کتنا کینہ ہے. کیوں؟ آپ نے جھانک کے دیکھا ہے، آپ نے گھس کے دیکھا ہے. آپ علیم بذات صدور ہیں یا اوپر والا علیم بذات صدور ہے؟ آپ کو جج بنا کر بھیجا ہے اس دنیا میں. آپ اپنی عافیت کی فکر کریں. کیا کہا ابھی میں نے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسروں کی بھی عافیت چاہتے تھے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید ہوتی تھی کہ جنگ کے دوران عورتوں اور بچوں کو قتل نہیں کیا جائے گا. عافیت کا انداز آپ کو ہر اینگل پہ نظر آئے گا. درخت نہیں کاٹے جائیں گے، جانوروں کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، مویشی نہیں ختم کیے جائیں گے، عورتوں بچوں کو ہاتھ نہیں لگایا جائے گا. یہ مسلمانوں کا جہاد ہے. مسلمان بچوں کی گردنیں اڑا سکتے ہیں کہ اس لیے کہ دشمن کے بچے ہیں؟ کہا کہ اپنے کلمہ گو مسلمان بہن بھائیوں کے بچوں کی گردنیں اڑا دینا کیونکہ انہوں نے ہمارے بچے مارے. ٹٹ فور ٹیٹ نہیں چلتا، ٹٹ فور ٹیٹ نہیں